आदाब, इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं खास प्रोग्राम कहकर ही मानेंगे। नाज़रीन, तारीख अपने दामन में शाज़ो नादिर ही वाक़यात को जगह दे पाती है, वरना हर रोज न जाने कितने वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं, कोई इनका पुरसाने हाल भी नहीं होता। जबकि कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं जिनका तज़किरा सरसरी तौर पर हो जाता है, लेकिन इसके बरक्स कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं कि वो तारीख में शह सुर्खी के तौर पर सब्त हो जाते हैं। इन्हीं में से एक वाक़या करबला भी है। वाक़या करबला आज भी अपनी उसी आबोताब के साथ जिंदा है जितना कल था, बल्कि यूं कहा जाए तो बेजा न होगा कि जितना जितना वक्त गुजरता जा रहा है, यह वाक़या उतना ही अपना रंग गहराता जा रहा है। यानी जिस कदर बशरियत की तरक्की और उरूज का सफर आगे बढ़ रहा है, इसी कदर यह वाक़या अपनी हक्कानियत जाहिर करता जा रहा है। तभी तो जोश मलिहाबादी ने कहा था कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो आखिर पैगाम करबला क्या कुछ है, इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे और इसी पर हम बात करेंगे। आज के दौर में करबला की मानवियत क्या कुछ है, इस पर भी हम बात करेंगे और वाकई करबला से आखिर हम क्या कुछ सीख सकते हैं। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं। बहुत जल्दी अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली साहब हैं, मारूफ आलिम दीन हैं, लखनऊ से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। हमारे साथ एक और खास मेहमान डॉक्टर पंडित सागर त्रिपाठी साहब, जो कि मारूफ शायर हैं और इसके अलावा कई मुल्की और बैनुल अक़वामी तंजीमों के सरपरस्त भी हैं। दोनों मेहमानों का बहुत इस्तकबाल है न्यूज़ 18 उर्दू में। कुछ देर में कुछ और मारूफ शख्सियत हमारे साथ इस मुबाहिसे का हिस्सा होंगी। मैं सबसे पहले मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली साहब आपसे शुरुआत करना चाहूंगा। सर, जो बात मैंने अपने इंट्रो में कही कि बहुत से वाकयात होते हैं, चले जाते हैं, लोग इन वाकयात को भुला देते हैं, लेकिन वाकये करबला में ऐसा क्या कुछ है कि इतने 100 साल गुजरने के बाद भी यह वाकया जूं का तूं है, बल्कि वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी मानवियत बढ़ती जा रही है। वजह फरमाया कि वाक़या करबला एक ऐसा वाक़या है जिससे जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, वैसे वैसे लोग उसकी हकीकत से और ज़्यादा वाकिफ़ हो रहे हैं जी। और सभी लोगों को अपने जहन में ये रखना चाहिए कि ये एक ऐसा वाक़या है जिसने कि दुनिया की तारीख़ पर बहुत गहरा असर डाला है। और इस वाक़े के बाद लोगों के ये बात समझ में आई कि हक़ और बातिल में क्या फ़र्क हुआ करता है, सच और झूठ में क्या फ़र्क हुआ करता है। और कोई भी शख्स ना चाहिए कि एक इतनी अजीम हस्ती जो कि नवासा रसूल हो, जो कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फर्जंद हों, जो कि फातिमा के लख्त जिगर हों और जिनके के मुतालिक और जिनके की भाई के मुतालिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये बात इरशाद फरमाई हो कि अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब अहले जन्नत, यानी कि हज़रत हसन और हुसैन जन्नत में नौजवानों के सरदार हैं, यानी नौजवानान जन्नत हैं। और ऐसी शख्सियत जिनको कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा शफ़क़त और मोहब्बत फरमाया करते थे और जो ज़ाहिर सी बात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में से हैं। ऐसी शख्सियत ने किस तरीके से मैदान करबला में जा कर के शहादत का जाम नोश फरमाया है। और सबको ये बात जहन में रखनी चाहिए कि अल्लाह ने इसीलिए कुरान में इरशाद फरमा दिया कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशकुरून, यानी जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएं उनको मुर्दा ना कहो बल्कि वो जिंदा हैं, लेकिन तुमको इस बात का शऊर नहीं। लिहाजा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मैदान करबला में जाम शहादत नोश फरमा करके अल्लाह की राह में अपनी शहादत देकर इस बात को साबित कर दिया कि एक शहादत क्या रुतबा और क्या मर्तबा हुआ करता है। और हज़रत हुसैन ने इस बात को भी साबित कर दिया कि किस तरीके से उन्होंने किसी भी कीमत पर, किसी भी तरीके से किसी के जुल्म के आगे, एक शख्स के जुल्म के आगे, उसके जबर के आगे अपना सर नहीं झुकाया, बल्कि मैदान करबला में भी आपने सर झुकाया है तो सिर्फ अल्लाह के आगे सर झुकाया। और किस तरीके से हज़रत हुसैन ने अपने आखिरी खुतबे में लोगों को मुखातब करके ये बात कही थी, फरमाई थी
कि तुम लोग मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो, क्यों शहीद करना चाहते हो। मैं तो नवासा रसूल हूँ, और मैंने तो कभी ना कोई वादा खिलाफी की है, मैंने तो कभी भी कोई नमाज भी कज़ा नहीं की। यानी हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला जी अन्हु के जो लोग सच्चे मानने वाले हैं, अगर हम इस बात का दावा करते हैं, इस बात का ऐलान करते हैं कि अगर हम सच्चे हुसैनी हैं, सच्चे हजरत हुसैन के मानने वाले हैं, तो आपकी जो खसूसियात थी, जो क्वालिटीज थी, उसको अपनी जिंदगी और रोजमर्रा की जिंदगी में उतारने की जरूरत है। कि हजरत हुसैन ने अपने आखिरी खुतबे में यह बात इरशाद फरमाई कि मैंने कभी भी कोई वादा खिलाफी नहीं की, यानी मैंने कभी भी किसी को कोई धोखा नहीं दिया, कभी भी झूठ नहीं बोला, और कभी भी कोई भी नमाज कज़ा नहीं की। तो एक सच्चे हुसैनी की यही शान होनी चाहिए, और यही 10 मुहर्रमुल हराम का पैगाम है कि इस पर हम सबको हूबहू अमल करने की जरूरत है। बिल्कुल, जाहिर सी बात है कि सच्चा खिराज अकीदत यही होगा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कि उनके पैगामात, उनकी तालीमात पर एक तरह से अमल किया जाए। मेरे साथ एक और बहुत ख़ास मेहमान मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, मारूफ आलिम दीन है, वो भी मेरे साथ मुंबई से इस वक्त जुड़ चुके हैं। मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, आपका भी सर बहुत इस्तकबाल है न्यूज़ 18 उर्दू में। मैं सागर त्रिपाठी साहब आपके पास आना चाहूँगा। सर, वाक़े करबला से बहुत कुछ हमें सीखने को मिलता है, और जो बात जोश मलिहाबादी ने जो कहा कि हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, तो बिल्कुल ये एक हकीकत है। आज भी आप देखिए कि वाकई करबला के इतने 100 साल गुजरने के बाद भी इसकी अहमियत आज भी बरकरार है। जी, आप सबको हम आदाब बजा लाते हैं। सलाम की इस नायाब मजलिस में मुझे खिराज अकीदत पेश करने के लिए मेरी हाजिरी हुई है। मैं यह भी एक इत्तेफाक की बात है, रंग महली साहब हम हमारे मजहबी सरपरस्त हैं, हमारी ही कौम नहीं बल्कि हिंदुस्तान को, बर्रे सगीर को एक नई दिशा देते हैं जहां मजहब की बात आती है। मैं शायर हूँ, शायद बेहतर ये होगा कि आप सब मजहब के माहिरीन में आपका शुमार होता है, हमारे सरपरस्त आप हैं, तो अगर इजाजत दें तो 2-4 कतात से मैं अपनी बात रख दूं। बिल्कुल इरशाद। क्योंकि सब्र व सदाकत का अल्लाह की राह में शहादत देकर अगर बैयत कर लिए होते तो इस्लाम की हिस्ट्री, उसका मुस्तकबिल, उससे इस मजहब के पूरी कायनात में फैलने का जो नजरिया था, पूरी दुनिया में छा जाने का जो जज्बा है, वो बदल जाता। हम इतना जानते हैं कि सब्र, सदाकत और इसके साथ साथ दीन पर, ईमान पर मर मिटने का जो जज्बा है, वो बर्रे सगीर में, इस कायनात में रज़िया अल्लाह ताला अन्हा हजरत हुसैन, उनके मुकाबिल इसका सानी तो इस जज्बे का ही नहीं है, उनके मुकाबिल या उनके बगल कोई खड़ा भी नहीं हो सकता। मैं इतना जानता हूं कि ईमान और इस्लाम का मरकजी जो पॉइंट है, जी त्रिपाठी जी, आवाज आई? जी आपकी आवाज आ रही है। इजाजत है कि मैं कुछ कहूं? बिल्कुल इरशाद। जी सर। जी त्रिपाठी जी, आपकी आवाज आ रही है। ये बीच में कोई बड़ी तेज आवाज आ रही है। जी सर, आप कंटिन्यू कीजिए। जी। तो मेरा ये मानना है कि ईमा की कायनात 72 वरक में है, इस्लाम की हयात 72 वरक में है। इस्लाम की हयात 72 वरक में है। हुसैन के कुर्बान जाइए, हर दर्द से निजात 72 वरक में है। बहुत खूब, बेशक। बहुत बीच में बहुत तेज आवाज आ रही है, हमें कुछ नहीं सुनाई पड़ रहा है हजरत। जी ठीक है। मैं सागर त्रिपाठी साहब, मैं दोबारा से आपके पास आ रहा हूं, कुछ टेक्निकल शायद प्रॉब्लम होगी, उसे हम सॉल्व कर लेते हैं। मैं दोबारा से सर आता हूं आपके पास। मैं मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, सर मेरी आवाज आ रही है आप तक?
جی مفتی صاحب شاید آپ کا موبائل میوٹ ہے، لیپ ٹاپ آواز نہیں آ رہی مجھ تک. آپ مجھے سن رہے جی ہیں؟ جی بالکل اب آپ کی جی آپ کی آواز آ گئی. مفتی منظور ضیائی صاحب بہت شکریہ. مفتی صاحب واقعہ کربلا سے بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے اور پیغام کربلا سے، لیکن جو ایک بالکل جو سچائی ہے کہ صرف واقعہ کربلا کو سال میں 1 2 دن 10 دن اس کو ہم یاد کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کا پیغام کیا کچھ ہے، اس کی معنویت کیا کچھ ہے، کیا کچھ ہم وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں، اس پر کس طرح سے عمل کر سکتے ہیں، اس کو ہم بھلا دیتے ہیں. صرف سال میں 1 یا 2 دن ہی یاد کرتے ہیں ہم. ابو ہریرہ صاحب بڑی ناانصافی ہے یہ، کہ ناانصافی یہ ہے کہ ہم آقا حسین کو 1 دن 2 دن اور مہینے کے 10 دن ہم یاد کریں یا ماہ محرم میں صرف یاد کریں، یہ بڑی ناانصافی ہے. آقا حسین کے ہر پل ہمیں زندگی میں شعور اور آگہی کا وہ مرکز دیتی ہے کہ جب بھی ظلم اور جبر دنیا میں آتا ہے تو اس وقت آقا حسین کی یاد ہمیں اس بنیاد پر آ جاتی ہے کہ آقا حسین کا صبر ہمیں جینے کا سلیقہ دے دیتا ہے. آقا حسین کی محبتیں جو انسان اپنے دلوں میں رکھتا ہے وہ یزیدیت کی طرف نہیں جاتا، ظالم کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتا، ظلم کے خلاف ہمیشہ کھڑا ہوتا ہے. اور پیغام کربلا اصل میں یہ ہے کہ جب بھی پریشانیاں آ جائیں، تکلیف کی چاہے وہ کتنی بڑی گھڑی آ جائے، ظلم اور جبر کے جتنے بڑے داستان لکھے جا رہے ہوں، ان تمام داستانوں کے بیچ میں اگر کسی شخص کو کا محور بنا کر کے اگر ہمیں راہ راست چاہیے تو آقا حسین کی ذات ہے، جنہیں ہم محور بنا لیں تو زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ہر حصے میں، زندگی کے ہر موڑ پر کامیابی کی ضمانتیں آقا حسین کے صدقے میں ہم سب کو مل جائیں گی. یہ نام اور نمود سے دور رہ کر، مذہب و ملت کی پاسداری سے دور رہ کر، آقا حسین نے ہر ایک مذہب کے لیے، ہر ایک قوم کے لیے راہ نجات کا ذریعہ جو بنا کر کے دیا ہے آقا حسین نے، وہ جینے کے اسلوب بھی دیے ہیں، مرنے کا طریقہ بھی دیا ہے، جذبہ و اثار بھی دیا ہے، وفاداری کا طریقہ اور حسن بھی دیا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ پریشانیاں آ جائے تو گھبرانا نہیں، رب پر قناعت کرنے کا جو طریقہ میرے حسین نے دیا ہے، اگر ہم اس پر عمل پیرا ہو جائیں تو دنیا کی کوئی بھی طاقت ہمیں زیر نہیں کر سکتی. دنیا نے یہ اصول ہی دیے تھے کہ ہم طاقتور ہیں، ہم تمہیں دبا دیں گے. آقا حسین کے سامنے بھی بڑے بڑے طاقتور کھڑے تھے، لیکن آقا حسین نے دنیا والوں کو بتایا مغلوب نہ غالب، جو ظالم ہے نا ان کے سامنے سر نہ جھکانا، اس کے سامنے گھٹنے نہ ٹیکنا، بلکہ سراپا جسم کٹ جائے، سر کٹ جائے، بچے قربان کرنے پڑے، سب کچھ قربان کر دینا اور آقا حسین کو یاد کر لینا. زندگی کی شادمانی تمہاری اس میں آ جائے گی انشاءاللہ. تو یہ پیغام کربلا ہے جو میرے آقا حسین نے ہر جینے والے کے لیے اور ہر مرنے والے کے لیے بتایا ہے کہ مرنا بھی ہو تو حسین کی طرح مرنا اور جینا بھی ہو تو حسین کی طرح جینا. کیا بات ہے. یہی زندگی کے اسلوب اگر ہم نے سیکھ لیے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی ہمارے قدموں میں یوں ہی آ جائے گی. اور ایک شاعر کا وہ شعر ہے جو کہتے ہیں کہ رتبہ ہے کتنا اعلیٰ سلطان کربلا کا، محبوب رب ہے نانا سلطان کربلا کا، اور رنجو علم کے بادل چھٹ جائے ایک پل میں، رنجو علم کے بادل چھٹ جائے ایک پل میں، ہو جائے جو اشارہ سلطان کربلا کا. کیا بات. اور چاروں دشائیں دیکھو چرچے ہیں ان کے بے شک، چاروں دشائیں دیکھو چرچے ہیں ان کے بے شک، ہر شخص ہے دیوانہ سلطان کربلا کا. یہ سلطان کربلا نے ہم لوگوں کو جینے کے اسلوب بھی دیے، زندگی کا طریقہ بھی دیا، پیمائش بھی دی کہ تمہیں کب کب ناپا جائے گا، کب کب تمہیں تولا جائے گا. اس وقت میں بھی تم نے ہمیں یاد کرنا ہے اور ہماری بتائے ہوئے راستے پر چلنا ہے تاکہ کامیابی تمہارے قدم چوم سکے. اور ظالم کے سامنے کبھی گردن جھکانا، کبھی سر نہ جھکانا، کبھی گھٹنے نہ ٹیکنا، چاہے دین کے خاطر اور اسلام کی خاطر، حقانیت کی خاطر، سچائی کی خاطر کتنی بھی پریشانیاں آ جائیں، پریشانیاں برداشت کرو گے تو میرے غلاموں میں گنے جاؤ گے. بہت خوب، بہت اچھی بات مفتی منظور ضیائی صاحب آپ نے رکھی ہے. میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گا. مولانا خالد رشید فرنگی محلی صاحب، نئی نسل تک کربلا کا جو پیغام ہے، جو واقع کربلا ہے، امام حسین علیہ السلام کی جو زندگی ہے، ان کی جو تعلیمات ہے، اسے کس طرح سے عام کرنے کی یا نئی نسل میں پہنچانے کی ضرورت ہے، یا اس کے لیے کیا کچھ کرنے کی ضرورت محسوس کرتے ہیں؟ دیکھیے یہ تو ایک دم بنیادی مسئلہ ہے کہ جو ینگ جنریشن ہے، جو نئی نسل ہے، وہ کہیں نہ کہیں بہت حد تک مذہبی تعلیمات سے دور ہے اور دور ہوتی جا رہی ہے. اس میں ہم سب کا یہ بنیادی فریضہ ہے کہ پوری اسلامی تاریخ سے، دنیا کی تاریخ سے، انسانی تاریخ سے نئی نسل کو واقف کرائیں. اور خاص کر جس طریقے سے حضرت حسین نے اپنی پوری زندگی گزاری اور جس طریقے سے آپ نے قربانی
دینا خود گوارا کیا، لیکن کسی بھی قیمت پر ایک ظالم کے ہاتھ میں بیعت کرنے کو گوارا نہیں کیا اور ایک ظالم کے آگے سر جھکانے کو آپ نے قبول نہیں کیا. تو اس کی کیا فلسفی ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اور کس طریقے سے اس اتنی عظیم ہستی کی تربیت ہوئی تھی، اور حضرت حسین کی کیا پوری سیرت ہے، کیا پوری لائف ہسٹری ہے. اس سے ہم سب کو چاہیے کہ جو نوجوان نسل ہے، جو ینگ جنریشن ہے، اس کو واقف کرائیں، اور اس بات سے بھی واقف کرائیں کہ حضرت حسین جو تھے ان کو آج جو حضرت حسین آج ہیں، اور جو حضرت حسین کو آج بھی یاد کیا جاتا ہے اور بار بار یاد کیا جاتا ہے، اور تاریخ میں ان کا نام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو زندہ ہو گیا ہے، اس کی کیا بنیادی وجوہات تھی. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا فائدہ ہم لوگ نئی نسل کو پہنچا سکتے ہیں، اور جو معاشرے میں جو بگاڑ ہے، جو سوسائٹی میں بگاڑ ہے، اس کی اصلاح بھی حضرت حسین کی سیرت کے ایگزامپلز پیش کرنے سے اس کی اصلاح بھی کی جا سکتی ہے. اور آج کل جبکہ آپ دیکھتے ہیں کہ جھوٹ بولنا یا کسی کو دھوکہ دینا کوئی معیوب چیز نہیں وہ سمجھی جاتی، بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طریقے کا فیشن بن گیا ہے، جو کہ بنیادی بگاڑ اور فساد کی بنیادی وجہ ہے. تو ہم یہ بتائیں کہ آج حضرت حسین اپنی سچائی، اپنی ایمانداری، اپنی امانت داری کی وجہ سے ہی آپ کو اتنا اعلیٰ مرتبہ اور اتنا اعلیٰ رتبہ اللہ نے دیا ہے، اور کیوں کر اللہ کے رسول نے فرما دیا کہ آپ نوجوانان جنت کے سردار ہیں. تو ہم سب کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ ہم لوگ ان باتوں سے نئی نسل کو ضرور واقف کرائیں. اور آج تو سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے بھی حضرت حسین کے جو اقوال ہیں، جو آپ کے ارشادات ہیں، ان کو مختصر طور پر لوگوں کے سامنے پیش کیے جانے کی ضرورت ہے. بالکل ظاہر سی بات ہے، نئی نسل تک کربلا کے پیغام کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی زندگی اور ان کی تعلیمات کو پہنچانے کی اشد ضرورت ہے. میں ساگر ترپاٹھی صاحب، سر میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ بالکل جی، اب کلیئر ہے. جی آپ کا جو پیغام تھا وہ ادھورا رہ گیا تھا، آپ کی بات سر ادھوری رہ گئی تھی، اب یہاں سے آپ بات اپنی شروع کر سکتے ہیں. آداب. دراصل ہمارے دل کی بات اور تمام کائنات کو سمجھنے والی بات، یہ دونوں حضرات جو ہمارے سرپرست بھی ہیں اور مذہب کے ماہرین ہیں جی، تو انہوں نے تو ہماری بات پوری کی پوری آپ سب تک پہنچا دی. لیکن ایک حسینی برہمن ہونے کے ناطے ہم اتنا ضرور کہیں گے کہ صبر، صداقت، ایمان اور دین پر شہید ہونے کا جذبہ، اور جیسا حضرت نے فرمایا کہ اگر اس وقت بیعت کر لیے ہوتے تو شاید اسلام کی ہسٹری دوسری ہوتی. ہماری ایک بنیادی ضرورت یہ، جیسا حضرت نے فرمایا، کہ ہم کو اسلام کی بنیادی صحیح تعلیم، اس کی تربیت اور اس سے جو پرورش نئی نسل کی ہو سکتی ہے، کچھ ایسے مسلک، کچھ ایسی جماعتیں، کچھ ایسے فرقہ پرست لوگ صحیح اسلام کی تصویر کو پیش کرنے سے تھوڑا سا دور رہتے ہیں. میں بنیادی طور پر ایک شاعر ہوں، دو چار قطعات سے اپنی بات میں اشارے سے اس لیے رکھ دوں گا کہ میں اپنے ان حدود سے بھی واقف ہوں، کیونکہ میری پیدائش جو ہے وہ ایک مسلمان ماں کے شکم سے نہیں ہوئی ہے، تو میں اپنی بندشات سے واقف ہوں کہ کیا اس کے سوا دوں میں عقیدت کا ثبوت، ایک پل کے لیے بھی کہاں رک پایا میں، حاصل جو ہوا حکم حضوری تیرا، آقا تیری مجلس میں چلا آیا میں. کیا بات، دل مضطر کو چین مل جائے، روح کو زیب و زین مل جائے، در کعبہ میں چھو نہیں سکتا، نقش پائے حسین مل جائے. یہ ایک برہمن کی خواہش ہے، ہر حال ہے حاصل ہمیں تسکین جگر، ہوتا ہی نہیں گردش دوراں کا اثر، ارے دوزخ کے بھی شعلوں کو بجھانے کے لیے اشک غم شبیر بہت ہے ساگر. کوششوں سے اور نہ کچھ تدبیر سے ملتا ہے تحفہ تو یہ تقدیر سے، خوش رہیں گے آپ ہر ایک حال میں، واسطہ رکھیے غم شبیر سے.
बहुत हम खूब। इसी बात को अपनी वाज़े करते हैं कि आई नए हयात के चेहरे पे हश्र तक, बिल्कुल। चाहो अगर जिला तो 72 वरक पढ़ो, जहां दे के हक पे जीने का आ जाएगा शऊर, तौफीक दे खुदा तो 72 वरक पढ़ो। हर नई नस्ल के बच्चे को, चाहे वो पैदाइशी तौर पर मुसलमान है या किसी भी कौम का है, दुनिया में सब्र, सदाकत और दीन ईमान पे शहादत, शहीद होने का सही जज्बा, गमे हुसैन में इस तरह डूब जाऊं मैं, तलाशने पे भी खुद को कहीं न पाऊं मैं, खुदा मुझे जो ये तौफीक दे तो ऐसा अगर दरे हुसैन पे सर रख के भूल जाऊं। बहुत खूब, बहुत खूब। मेरे साथ सागर साहब बहुत जबरदस्त खिराज अकीदत आपने पेश किया। मेरे साथ इस वक्त ईरान से कुम से मारूफ आलिम दीन मौलाना कल्बे रुशैद साहब भी इस वक्त जुड़ चुके हैं। मौलाना कल्बे रुशैद साहब, सर आपका बहुत इस्तकबाल है। सर मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है? जी अबू हुरैरा, बहुत बहुत शुक्रिया। और या हुसैन, आपके इस टेलीविजन के जरिए से तमाम उर्दू भाषी, हिंदी भाषी, गुजराती भाषी और हमारे देश की जितनी भाषाओं में इमाम हुसैन की मोहब्बत रखने वाले लोग हैं, उन सब की खिदमत में या हुसैन और सलाम अकीदत। मौलाना, एक शेर है कि कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। जी, पैगाम करबला क्या कुछ है और इसकी मानवियत इतने 100 साल गुजरने के बाद भी किस तरह से देखते हैं आज का माहौल और वाक़े करबला? देखिए अबू हुरैरा, मैं आपको एक बात बताऊं कि कोई भी प्रोजेक्ट जब मुकम्मल होता है, पूरा होता है, उसका फिनिशिंग टच हो जाता है और उसकी तस्वीर सामने आती है, तो जरूर उसके चीफ इंजीनियर को बुलाया जाता है और कहा जाता है कि सर आपकी वजह से ये काम जो है वो मंजिल मकसूद तक पहुंचा, कामिल हुआ। इस्लाम की जो भी तस्वीर है, उस तस्वीर को तमाम दुनिया तक पहुंचाने और तमाम दुनिया की बुरी बुराइयों से बचाते हुए करबला में एक बहुत लंबा कैनवास, जिसे मैं कह सकता हूं जमीन से आसमान तक का फैला हुआ एक कैनवास, जिसपे एक तस्वीर बनी है इस्लाम की, और उसे अपने खून से जो है वो सींच के, रंग के, खूबसूरत बना के हुसैन ने पेश किया है। अगर से बहुत नजदीक से समझना हो तो मैं जाहिर सी बात है, हमारे जो दूसरे दोस्त हैं इस वक्त टेलीविजन चैनल पर, चूंकि हिंदुस्तान और ईरान में इस वक्त ये फर्क है कि हिंदुस्तान में आशूरा कल है और ईरान में आशूरा आज है, इसीलिए आप मुझे बिना लिबास और बिना अमामे के देख रहे हैं। चूंकि ये वो दिन है जिस दिन रसूल खुदा ने लिबास नहीं पहना और सर पे खाक लेकर थे, तो हमारे लिए भी ये एक सरहद है समझने की कि इस वक्त जितना गम हो, अंदो हो, मलाल हो और जालिम के खिलाफ जितना जज्बा हो, वो सब कुछ आज इकट्ठा होना चाहिए। मैं उन देखने वालों के लिए जो मुसलमान नहीं हैं, उन देखने वालों के लिए जो हुसैनी हैं, उन देखने वालों के लिए कि जो चौक पे ताजिया चढ़ाते हैं, दलित हैं, राजभर हैं, राजपूत हैं, ब्राह्मण हैं, पंडित हैं। माथुर साहब की शायरी आपको पता है क्या थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए? वो सबको इस वक्त ज़हन में रख के मैं इतना कहना चाहता हूं जवान नस्लों के लिए कि जितनी बुराई भी आप सोच सकते हैं, उस पूरी बुराइयों का एक पुतला अगर बनाया जाए तो उस पुतले का नाम यजीद होगा, और जितनी अच्छाइयां भी आप सोच सकते हैं, उस अच्छाइयों का एक जगह जमा किया जाए तो जिस कल्ब में वो अच्छाइयां जमा होंगी वो कल्ब हुसैन कहा जाएगा। हुसैन कौन है, हक की किताब है गोया। हुसैन कौन है, रहमत का बाब है गोया। हुसैन कौन है, बहरे सवाब है गोया। हुसैन कौन है, हक्कानियत का जादा है। हुसैन कौन है, एक मुस्तकिल इरादा है। अताओ मेहर के दर को हुसैन कहते हैं, वफा परस्त बशर को हुसैन कहते हैं। वो जिसकी गोद में अकबर से लाल पलते हैं, वो जिसके घर में 72 चिराग जलते हैं। राजकोट की पगडंडियों से चलते हुए जब गांधी से किसी ने सवाल किया था, इतने ज्यादा तादाद में अंग्रेजी फौजियों को हिंदुस्तान से भगाने का जज्बा आपको कहां से मिलता है? पलटकर गांधी ने कहा था, ये जज्बा हमें हुसैन से मिलता है। जब 72 साथियों के साथ हुसैन वक्त की तागूती ताकत से इस्लाम बचा सकते हैं, तो मैं अपने साथियों के साथ हिंदुस्तान क्यों नहीं बचा सकता? बहुत खूब, बिल्कुल।
बेशक बहुत अच्छी बातचीत हुई, वक्त की बहुत कमी और बड़ी अच्छी बातचीत हो रही थी, लेकिन वक्त की कमी है। बहुत माजरत के साथ मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब दोबारा से नहीं आ सका। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, डॉक्टर सागर त्रिपाठी साहब, मौलाना कल्बे रुशैद साहब और मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली साहब। बहुत अच्छी बातचीत चल रही थी, लेकिन वक्त की कमी है। बस पैगाम यही है कि इस जो पैगाम करबला है इस पर अमल किया जाए। साल के 1-2 दिन नहीं बल्कि पूरी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूरत है। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आदाब।